Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ सारा जमान। पाकिस्तान के बाद अमरीकी वजीर खारजा अब भारत में हैं। आला सतह मुलाकातों में किन मौजूदात पर बात की गई, इसकी तफसीलात शामिल हैं आज के शो में। प्रोग्राम में हम और भी बहुत कुछ लेकर आए हैं आपके लिए। शुरू करते हैं व्यू 360। इंतहा पसंद सोच से मुतासिर सियासी जमातों का क्याम पाकिस्तान के लिए क्या मानी रखता है? मिली मुस्लिम लीग को मौका नहीं मिलता तो फिर भी हम अपनी सरगर्मियाँ जो है वो जारी रखने में आजाद होंगे। चीन की सियासत में खवातीन नुमाया क्यों नहीं? और सेल्फी हुई पुरानी, अब बनवाइए 3D प्रिंटेड मॉडल। अमेरिका की नई अफगान पॉलिसी पर खित्ते के ममालिक का तावुन हासिल करने के सिलसिले में अमेरिकी वजीर खारजा रेक्स टिलरसन भारत में हैं, जहां उन्होंने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। इससे पहले भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सेक्रेटरी टिलरसन ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान दहशत गर्दों के महफूज ठिकाने के मामले पर जारी तनाव को भी मौजू बनाया। We also are concerned about the stability. हम पाकिस्तान के इस्तेहकाम और सिक्योरिटी के लिए भी फिक्रमंद हैं। अगर इन दहशतगर्द तंजीमों में शामिल अफराद की तादाद बढ़ती है और इनकी कुव्वत और सलाहियत में पाकिस्तान के अंदर इजाफा होता है तो इससे पाकिस्तान के लिए भी खतरा पैदा होगा, और ये किसी के मफाद में नहीं है कि पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा हो। और इस वक्त दिल्ली से हमारे नुमाइंदा रितुल जोशी हमारे साथ हैं। रितुल, क्या तफसीलात हैं सेक्रेटरी टिलरसन के इस दौरे की? देखिए सारा, जो टोन थी इस दौरे की वो सेक्रेटरी टिलरसन ने करीब एक हफ्ते पहले ही सेट कर दी थी, जब उन्होंने CSIS में अपनी स्पीच दी थी इंडिया को लेकर। और आज हमने देखा कि इंडिया और यूएस के बीच जो नज़दीकियां हैं दोनों मुल्कों के बीच बढ़ रही, उसी चीज को उन्होंने एक तरह से रीअफर्म किया। टेरर को लेकर दोनों देश बड़े ज्यादा फिक्रमंद दिखे और पाकिस्तान पर खास टारगेट दोनों, उन्होंने कहा कि वहां बहुत ज्यादा सेफ हेवन्स हैं। और इंडिया का साफ तौर पर ये कहना था सुषमा स्वराज का कि अगर पाकिस्तान विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन इन पर एक्ट नहीं करता तो प्रेसिडेंट ट्रंप की जो पॉलिसी है, जो उन्होंने नई पॉलिसी का ऐलान किया था, शायद वो सक्सेसफुल हो भी नहीं पाएगी। वहीं टिलरसन ने ये भी कहा कि वो इंडिया को एक लीडिंग इमर्जिंग पावर के तौर पर देखते हैं और उसका सपोर्ट करते हैं, और उन्हें तो पूरे इलाके में स्टेबिलिटी और पीस है उसमें इंडिया के एफर्ट्स का वो हर तरफ से सपोर्ट करते हैं। तो दोनों देशों के बीच में इस वक्त जो नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं उसकी एक मिसाल आज की बैठक भी रही। आगे भी ये मुलाकातों का दौर जारी रहेगा, जबकि एक ट्राइलैटरल मीटिंग होगी इंडिया पाकिस्तान, इंडिया अफगानिस्तान और अमेरिका के बीच में, और साथ ही साथ एक ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट होनी है नवंबर में, और अगले साल फिर 2+2 डायलॉग होना है इंडिया और यूएस के बीच में। ठीक, तो अभी कई मीटिंग्स की सीरीज अभी सामने आने वाली है। आपने इंडिया अफगानिस्तान और अमेरिका की मीटिंग का जिक्र किया है, तो कल अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने भी भारत का एक रोजा दौरा किया था, बहुत क्विक दौरा था, क्या सामने आया, कोई अहम डेवलपमेंट? जी देखिए, अगर हम अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट के दौरे की बात करें तो यहाँ पर भी वही सिलसिला आगे बढ़ता हुआ हमें नजर आया। इस बीच अगर आप इस पूरे रीजन को देखें आप पाएंगे कि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच नज़दीकियाँ बढ़ी हैं, और अमेरिका की तरफ से बड़ा वोकल सपोर्ट इंडिया के लिए आया है। अफगानिस्तान में जो इंडिया की ह्यूमैनिटेरियन एड है वो $3 मिलियन से भी ज्यादा हो चुकी है। अफगानिस्तान इस चीज को बड़े ओपनली एक्नॉलेज भी करता है, और साथ ही साथ अफगानिस्तान इंडिया को साथ लेकर पाकिस्तान पर हमला बोलने में अटैक कर, कोई हमने देखा है पिछले कुछ दिनों में उसने कोई कसर छोड़ी नहीं है। तो अफगानिस्तान शायद ये दिखाना चाहता है कि इस रीजन में इंडिया उसके लिए एक बहुत बड़ा पार्टनर है। और गनी साहब ने ये भी बोला कि इंडिया की तरफ से जितनी भी एड, जितनी भी हेल्प और आती है, ज्यादा हेलीकॉप्टर्स अगर और आते हैं और ज्यादा ट्रेनिंग इंडिया की तरफ से उनको मिलती है तो वो उनके लिए बेहतर होगा। ठीक जी, रितुल जोशी हमारे साथ थी नई दिल्ली से। रितुल, थैंक यू फॉर दिस अपडेट। और अमेरिका के नई अफगान पॉलिसी के मकासद को आगे बढ़ाने के लिए भारत को क्या करना होगा, इस बारे में रितुल जोशी ने ही भारत के साबिक सेक्रेटरी खारजा और पाकिस्तान के लिए साबिक हाई कमिश्नर से बात की। आइए देखते हैं। ऑलराइट, और ये गुफ्तगू हम आपको कुछ ही मिनटों में दोबारा दिखाने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान का मौकफ बहरहाल यही है कि उसकी सरजमीन पर दहशतगर्दों के महफूज ठिकाने नहीं हैं। वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने आज कौमी असेंबली से खिताब में भी कहा कि अगर अमरीका के पास इस बारे में कोई काबिल अमल इंटेलिजेंस है तो ज़रूर दे।
اور دوسری جانب اس سال کے دوران پاکستان کی انتخابی سیاست میں دو ایسی نئی پارٹیاں نمودار ہوئی ہیں جن کے بارے میں عام تاثر یہ ہے کہ وہ انتہا پسند نظریات رکھنے والی شخصیات کی سوچ سے متاثر ہیں۔ ان جماعتوں کے سامنے آنے کے بعد یہ سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ کیا یہ عسکریت پسند گروہوں سے تعلق رکھنے والے عناصر کو ملک کے سیاسی دھارے میں لانے کی کوشش کا حصہ ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ لاہور کے حالیہ ضمنی انتخاب میں ایک نئی ابھرنے والی پارٹی نے ڈرامائی طور پر تیسری پوزیشن حاصل کر کے سیاسی مبصرین کو حیران کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ملی مسلم لیگ نام کی اس پارٹی کی رجسٹریشن مسترد کر دی ہے، لیکن پارٹی کے رکن آزاد امیدوار کی حیثیت سے اس ہفتے پشاور کے این اے چار کے ضمنی الیکشن میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ دیکھیں، الیکشن کمیشن جو ہے وہ ہمیں سیاسی سرگرمیاں جاری رکھنے سے نہیں روک سکتا، اور اگر ملی مسلم لیگ کو موقع نہیں ملتا تو پھر بھی ہم اپنی سیاسی سرگرمیاں جو ہے وہ جاری رکھنے میں آزاد ہوں گے۔ ناقدین اس نئی جماعت کو جماعت الدعویٰ اور لشکر طیبہ کی نئی شکل قرار دے رہے ہیں، جن کے سربراہ حافظ سعید نظر بند ہیں اور جنہیں اقوام متحدہ، امریکہ اور بھارت دہشت گرد تنظیم قرار دے چکے ہیں۔ مگر ملی مسلم لیگ کے رہنما اس الزام کو مسترد کرتے ہیں۔ ملی مسلم لیگ ایک کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ پارٹی ہے جس کا کسی بھی دوسری جماعت سے کوئی کسی قسم کا تعلق نہیں۔ پشاور کے ضمنی انتخاب میں ملی مسلم لیگ کے حمایت یافتہ حاجی لیاقت علی خود کو آزاد امیدوار قرار دیتے ہیں، مگر ان کے میڈیا سیل میں کام کرنے والے عملے کی اکثریت ملی مسلم لیگ کے لاہور آفس سے پشاور پہنچی ہے۔ جہاں تک ملی مسلم لیگ کا تعلق ہے، وہ چونکہ نظریہ پاکستان کی بات کرتے ہیں، ان کا دعویٰ ہے نظریہ پاکستان ہی بقائے پاکستان ہے، وہ یہ نعرہ لگاتے ہیں، ان کی ان باتوں کے ساتھ میں متفق ہوں، اس لیے میں نے ان کی حمایت لی ہے۔ پنجاب حکومت کے ترجمان ملک محمد احمد خان انتخاب میں دینی جماعتوں کی کارکردگی کو ترقی پسند سوچ کی حامل جماعتوں کے لیے لمحہ فکریہ قرار دیتے ہیں۔ اب این اے 120 کا کانسیکوینس یہ ہوا کہ پیپلز پارٹی جیسی ترقی پسند جماعت ہم نے دیکھا کہ اپنی حیثیت قائم کرنے میں بھی یعنی ضمانت ضبط کروا بیٹھی، اور جبکہ دو دینی جماعتیں جو پہلی بار الیکشن میں حصہ لے رہی تھیں ان کو پیپلز پارٹی سے زیادہ ایکسیپٹنس ملی۔ لاہور کے ضمنی انتخاب میں دوسری نئی پارٹی تحریک لبیک پاکستان ہے۔ دائیں بازو کے نظریات کی حامی اس پارٹی کے امیدوار علامہ خادم رضوی نے این اے 120 کے حلقے سے ہزاروں ووٹ لے کر مبصرین کو حیران کر دیا۔ خادم رضوی کے انتخابی پوسٹرز پر سابق گورنر پنجاب سلمان تاثیر کے قتل میں پھانسی کی سزا پانے والے ممتاز قادری کی تصویریں نمایاں تھیں۔ جی، ہمارا کسی کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے، ہر اس بندے کے ساتھ مقابلہ ہے جو دین کا باغی ہے، جو رسول اللہ کے دین کو قطع برید کرنا چاہتا ہے، جو ناموس رسالت اور ختم نبوت پر غداری کرنا چاہتا ہے، یا پاکستان کو سیکولر بنانا چاہتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ایسی جماعتیں کہیں بھی اپنے دفاتر کھول سکتی ہیں، یا کوئی قانون موجود ہے جو انہیں سیاسی سرگرمیوں سے روک سکے؟ میں ابھی ٹیکٹیکل ڈیٹیلز میں جانے کو مناسب نہیں سمجھتا، ابھی کچھ ریسٹرینٹ کرنا چاہیے، میری طرف سے بھی، میڈیا کی طرف سے بھی۔ ابھی پرابلم کا کوانٹم وہ ہے نہیں، کہیں یہ نہ ہو کہ آگاہی کے چکر میں اس کوانٹم کو آؤٹ آف پروپورشن بلو کر بیٹھے۔ یہ جتنا مسئلہ ہے اس کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا جانا چاہیے۔ مبصرین کا خیال ہے کہ لاہور کے بعد اب پشاور کے ضمنی انتخابات اور آئندہ سال پاکستان کے عام انتخابات یہ واضح کریں گے کہ یہ نئی جماعتیں پاکستان کی سیاست پر کوئی دیر پا اثر ڈال سکیں گی یا نہیں۔ لاہور سے قمبر رحمان خان اور پشاور سے عمر فاروق کے ساتھ ندیم یعقوب، اردو VOA۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ لاہور کے حلقہ این اے 120 میں ملی مسلم لیگ اگرچہ تیسرے نمبر پر آئی تھی، لیکن پارٹی نے صرف 3% کے قریب ووٹ حاصل کیا تھا۔ 90% سے زیادہ ووٹ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کو ملے۔ دوسری جانب اس وقت لبیک پارٹی کے تقریباً 1000 کارکن اسلام آباد کی جانب رفتہ رفتہ بڑھ رہے ہیں۔ ان کا احتجاج الیکٹورل ریفارمز بل میں ممبران پارلیمنٹ کے حلف نامے سے ختم نبوت سے متعلق حصہ خارج کرنے پر ہے، جسے بعد میں شامل کر لیا گیا تھا۔ اسلام آباد کے ریڈ زون میں اس وقت سخت سیکیورٹی اقدامات کیے گئے ہیں۔ ایک جمہوری ملک میں ایسی سیاسی جماعتوں کا پنپنا کیا معنی رکھتا ہے جو کہ انتہا پسند نظریات کے حامل افراد کی حمایت کرتی نظر آتی ہیں؟ اس بارے میں ہم بات کریں گے سیکیورٹی امور کے ماہر کامران بخاری سے، جو بذریعہ اسکائپ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ کامران، ویلکم ٹو ویو 360۔ پاکستان کی سیاست میں مذہبی جماعتوں کا کردار نیا نہیں ہے، کئی دہائیوں سے ایکٹیو ہیں، لیکن اب اس طرح کی جو پارٹی سامنے آ رہی ہیں، کیا یہ جمہوری حق کا استعمال ہے یا اس سے ریاست کی کمزوری ظاہر ہوتی ہے؟
सारा ये जो है एक मुहिम है पाकिस्तान की सियासी जो है सिस्टम के लिए। एक तरफ तो जो है जो एक मुस्बत पहलू ये है कि जो इंतहा पसंदी की तरफ जो राग़िब अनासर हैं वो जमहूरी अमल में बज़ाहिर जो है वो शामिल हो रहे हैं। अगर इसको थियोरेटिकली देखा जाए तो ये एक खुशाइन बात है कि वो दहशतगर्दी और जो है अपना जो वायलेंस है उसकी जानिब नहीं जा रहे, वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेसेस के तहत अपनी जो डिमांड्स हैं उनको मांगना चाह रहे हैं। तो ये तो हुआ थियोरी। अमली तौर पे पाकिस्तान के लिए जो कि एक डेमोक्रेटिकली अनकंसोलिडेटेड मुल्क है जहाँ पे जमहूरियत की जड़ें कमज़ोर हैं, जहाँ सिविल मिलिट्री इंतशार है, सियासी जमातें जो पहले से मौजूद हैं उनका अपना आपस में इंतशार है, जो इदारे हैं वो सही तरीके से काम नहीं करते, तो ऐसे माहौल में अगर फार राइट और जो है इस तरह की मजहबी जमातें शामिल हो जाएं तो फिर जमहूरियत की जो जड़ें हैं वो मजीद कमजोर होने का खदशा है। तो इन हालात में हुकूमत वक्त को या कानून नाफिज करने वाले इदारों को क्या कुछ करना चाहिए, या जिस तरह आपने कहा कि थियोरेटिकली खुशाइन बात यह है कि वो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस का हिस्सा बन रहे तो उन्हें बनने दिया जाए। देखें अगर तो मामला ये है कि ये जो जमातें हैं जो इनकी मौजूदा शक्ल है, बल्कि मैं यूं कहूंगा कि जो जमातें पहले से मौजूद हैं जैसे जमात इस्लामी है या जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप है या दीगर इस तरह के और ग्रुप्स हैं, उनका भी जमहूरियत के साथ कमिटमेंट अभी हमें उसका पता नहीं है क्योंकि कभी ये अमली तौर पे हुकूमत में नहीं आए। हाँ मुशर्रफ दौर में सूबाई लेवल पे इनको हुकूमत मिली थी लेकिन इनका लॉन्ग टर्म जमहूरियत का क्या कमिटमेंट है ये हमें नहीं पता। तो फिर ये जो नए लोग आ रहे हैं ये तो और भी फार राइट हैं, इनका तो हमें बिल्कुल ही नहीं पता। तो मैं समझता हूँ कि जब तक हम ये वेरीफाई ना कर लें हम कानूनी तौर पर कि इनका क्या इरादे हैं, क्या ये वाकई मॉडरेट हो रहे हैं, क्या वाकई ये डी रेडिकलाइजेशन का एक एग्जाम्पल है, तब तक हमें इनके ऊपर जो है अपना इनको हमें खुली छुट्टी नहीं देनी चाहिए। लेकिन जो इनकी मैसेजिंग फिलहाल सामने आ रही है, जैसे हमने रिपोर्ट में भी देखा कि उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान को सेक्युलर बनाना चाहता है हम उसके खिलाफ हैं, अभी लबैक पार्टी की जो रैली इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रही है उसको कवरेज नहीं मिल रही, मुस्लिम लीग जो मिली मुस्लिम लीग है उसको लाहौर में भी बहुत कम वोट मिला, तो अभी तक जो सूरत हाल सामने आ रही है क्या वो ऐसी नहीं है कि उसके बारे में कंसर्न हुआ जाए, या जैसे कि आपने पहले भी कहा कि अभी क्लैरिटी उतनी नहीं है आपकी नजर में, कंसर्न होना चाहिए या नहीं? देखिए जहां तक तो जमहूरियत का सवाल है वहां पे जो राय रखने का और राय का इजहार करने का जो हक है वो इनको मिलना चाहिए। अगर ये जो है पीसफुली अपनी बातों को आगे लेके जाना चाहते हैं, डिस्कोर्स में हिस्सा लेना चाहते हैं, डिबेट करना चाहते हैं, बल्कि बड़ी ज़रूरत है हमारे मुल्क में जो है इस किस्म की डिबेट की, और ख़ास तौर पे ये जो इशू है कि जी सेक्युलर पाकिस्तान का मतलब क्या है, ये बात करते हैं नज़रिया पाकिस्तान, ये किस बला का नाम है नज़रिया पाकिस्तान, इसको कौन जो है तरतीब देगा, इसका मफहूम क्या है, उस हद तक तो ये ठीक है लेकिन इनके ऊपर जो है रिस्ट्रिक्शन रखनी चाहिए क्योंकि इनको ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि भाई आप आके उस निज़ाम का हिस्सा बने और फिर उसी निज़ाम को आप सबवर्ट करने की। कामरान बहुत ब्रीफली मुझे ये बताइए कि अगर आने वाले इलेक्शंस में इन पार्टीज को ज्यादा कामयाबी हासिल होती है तो उससे क्या जाहिर होगा? उससे एक ही बात जाहिर होती है कि जो हम अवामी लेवल पे जो इलेक्ट्रेट है उसका रुझान किस जानब है, अफसोस से कहना पड़ता है कि इंतहा पसंदी की जानब है और जो तरक्की पसंद जो ख्यालात हैं जो प्रोग्रेसिव किस्म का विजन है इस्लाम का वो जो है वो सफर कर रहा है। कामरान बुखारी हमारे लिए वक्त निकालने का बहुत शुक्रिया। अब देखना यह है कि हल्का NA4 पिशावर के क्या रिजल्ट सामने आते हैं। और दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में शिद्दत पसंदी और उसके नतीजे में होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ इकदाम का जायजा लेने के लिए वाशिंगटन में पाकिस्तान समेत 75 मुल्कों के फौजी सरबराहान और सिक्योरिटी के आला अहलकारों का इजलास हुआ जिसमें नेटो और यूरोपीय यूनियन ने भी शिरकत की। इस मौके पर गैर मुल्की जंगजुओं की नकलो हरकत और उन तक फंड की फराहमी रोकने और दहशतगर्दी के खिलाफ बयानी को मजीद मौसर बनाने पर गौर किया गया। इस बारे में अमरीकी आला अहदेदारों ने क्या कहा, आइए देखते हैं। इस वक्त हमें इंतहा पसंदी की सबसे पुरतशद्दुद शक्ल का सामना है। हम एक ऐसे अस्करी नेटवर्क की बात कर रहे हैं जो सिर्फ आईसिस और अलकायदा ही नहीं बल्कि इंतहा पसंदी की तमाम इकसाम का मुकाबला करने के लिए मौसर होगा। मेरे ख्याल से इस कॉन्फ्रेंस से जो अहम बात सामने आई है वो ये है कि इन ग्रुप्स के खिलाफ सबसे मौसर कार्रवाई इलाकाई सतह पर हो सकती है, तहम इस इलाकाई एक्शन की कामयाबी के लिए आलमी सतह पर तआवुन इंतहाई जरूरी है।
آئیسس کے پاس اب صرف 10% علاقہ بچا ہے. میاویوں کا تقریباً ایک تہائی بلکہ ایک تہائی سے کچھ زیادہ ہمیں صرف پچھلے ایک سال کے دوران حاصل ہوا ہے. یہ مہم اب زیادہ تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے, جس کی وجہ وہ اختیارات ہیں جس کی اجازت صدر نے اس سال کے اوائل میں دی تھی. اہم بات یہ ہے کہ آئیسس کھوئے ہوئے علاقے کے ایک میٹر رقبے پر بھی دوبارہ قبضہ نہیں کر پائی ہے. اس اجلاس کے دوران مختلف ممالک کے نمائندوں نے اپنے یہاں دہشت گردی خلاف جاری کوششوں کی تفصیل بھی پیش کی. اور دنیا بھر سے اہم خبریں پڑھنے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر, جہاں آپ کی دلچسپی کے بہت سے مختلف موضوعات پر فیچرز اور ویڈیو رپورٹس بھی ہم پوسٹ کرتے رہتے ہیں. آج کے شو میں ہمارا ہفتہ وار ٹیک سیگمنٹ بھی شامل ہے, اور اس کے علاوہ چین کی سیاست میں خواتین کے کردار پر بھی بات ہوگی. لیکن پہلے آئیے دیکھتے ہیں ورلڈ ویو. اقوام متحدہ میں اپنے ویٹو کا حق استعمال کرتے ہوئے امریکہ کی جانب سے شام میں کیمیائی حملے کی تحقیقات کی مدت میں اضافے کی قرارداد ناکام بنا دی ہے. 11 ممالک نے سیکیورٹی کونسل کی اس قرارداد کی حمایت میں, جبکہ روس اور بولیویا نے مخالفت میں ووٹ دیا. عراق میں کرد حکومت نے علیحدگی کے ریفرنڈم کے نتائج کو معطل کر کے مرکزی حکومت کو مذاکرات کی پیشکش کی ہے. کرد حکومت کی جانب سے یہ اعلان عراقی حکومت کا کرکوک سمیت کرد اکثریتی علاقوں کا قبضہ حاصل کرنے کے بعد سامنے آیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ میں مہاجرین کی آمد کا سلسلہ ایک بار پھر شروع کرنے کے لیے ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے ہیں, جبکہ اطلاعات کے مطابق 11 ممالک سے آنے والے مہاجرین کی چھان بین کے عمل میں سختی کر دی گئی ہے. فزکس میں نوبل انعام یافتہ سائنسدان البرٹ آئنسٹائن کے ہاتھ سے لکھی تحریر تھیوری آف ہیپینس ایک نیلامی میں 13 لاکھ ڈالرز میں فروخت ہوئی ہے. جرمن زبان میں یہ تحریر آئنسٹائن نے 1922 میں جاپان میں سفر کے دوران ایک بیل بوائے کو ٹپ کے طور پر لکھ کر دی تھی. چین کی 19ویں کمیونسٹ پارٹی کانگریس کے اختتام پر صدر شی جن پنگ کو دوسری مرتبہ 5 سال کے لیے پارٹی کے صدر کا عہدہ دیا گیا ہے, لیکن اس موقع پر کسی خاتون کو کوئی اہم عہدہ نہیں ملا. آئیے دیکھتے ہیں کہ چینی عوام کی نظر میں سیاست میں خواتین کی نمائندگی زیادہ کیوں نہیں ہے. ماؤ زے ڈونگ جب چین کے اعلی رہنما تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ عورتیں آدھا آسمان اٹھاتی ہیں. ان کا یہ قول آج بھی بہت سے لوگوں کو یاد ہے, لیکن کچھ ماہرین کہتے ہیں اس کا مقصد ملک میں افرادی قوت بڑھانا تھا, نہ کہ خواتین کو برابری کے حقوق دینا. برسوں بعد اب جبکہ عورتیں پرائیویٹ سیکٹر میں انتظامی امور پر معمور ہو رہی ہیں, چین کی کمیونسٹ پارٹی میں اب بھی مرد ہی نظر آتے ہیں. نائب وزیر اعظم لیو یانگ ڈانگ ان گنتی کی چند خواتین میں سے ہیں جو اوپر آ سکی ہیں, لیکن وہ اعلیٰ ترین فیصلہ ساز پولٹ بیورو اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر نہیں, اور تجزیہ کاروں کے مطابق مستقبل میں بھی ان کے آگے بڑھنے کے امکانات نظر نہیں آتے. پارٹی کے اعداد و شمار دیکھیں تو خواتین کی تعداد تمام ممبران کے مقابلے میں 25% سے بھی کم ہے. 23 ممبران میں سے 19ویں پارٹی کانگریس میں شرکت کرنے والی خواتین کی تعداد صرف 1/4 رہی. کمیونسٹ پارٹی اس غیر متوازی صورتحال کو ٹھیک کرنا تو چاہتی ہے, لیکن بیلٹ اینڈ روڈ پروگرام کی وجہ سے اس صنفی فرق کو مٹانا پارٹی کی ترجیحات میں نہیں. بیجنگ کی سڑکوں پر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ سماجی اور معاشرتی رکاوٹیں اور خواتین کا گھریلو زندگی میں اہم کردار بھی ان کی سیاست میں آگے بڑھنے کی راہ میں حائل ہیں. مقامی سطح پر بہت سی خواتین سول سروس میں کام کر رہی ہیں, لیکن کیونکہ ان کے پاس مردوں کی طرح سارے وقت نہیں, اس لیے وہ اوپر تک نہیں پہنچ پاتی. خواتین اپنے خاندان کے لیے بہت کچھ کرتی ہیں, اور کمپنیز خواتین کو شاذ و نادر ہی اعلیٰ قیادت دیتی ہیں, انہیں نائب صدر یا دوسرا درجہ ملتا ہے. چین میں ریٹائرمنٹ کی عمر 55 سال ہے, لیکن خواتین مردوں سے 5 سال پہلے ریٹائر ہوتی ہیں تاکہ وہ خاندان کے بوڑھوں اور پوتے پوتیوں کا خیال رکھ سکیں. اکثر کا کہنا تھا کہ خواتین کو سیاست میں دلچسپی نہیں, اور کچھ کا کہنا ہے اس لیے بھی کیونکہ سیاست خراب, مشکل اور بے ربط ہے. خواتین کا سیاست میں رجحان کم ہے اور وہ سیاست سے الگ تھلگ ہیں, لیکن اتنی نہیں جتنی وہ 80 کی دہائی میں ہوا کرتی تھی, جب چیئرمین ماؤ نے کہا تھا کہ خواتین آدھا آسمان اٹھائے ہوئے ہیں. کچھ کا کہنا یہ بھی ہے کہ چاہے خواتین پارٹی میں اونچی پوزیشنز پر نہیں, لیکن ان کا پورا خیال رکھا جاتا ہے. ایک اور نقطہ نظر, جیسا کہ ان خاتون نے VOA کو آف کیمرہ بتایا کہ خواتین سیاست سے دور اس لیے بھی ہیں کیونکہ اس میں ان کی دلچسپی نہیں. بل آئٹ کے ساتھ سبا شاہ خان, اردو VOA. تھری ڈی
प्रिंटर्स को टेक्नोलॉजी की दुनिया में इनकलाब कहें तो गलत ना होगा। किसी भी चीज की नकल बनानी हो 3D प्रिंटर उसमें भरपूर मदद कर सकता है। इसलिए मोबाइल से सेल्फी का दौर भी अब हो गया है पुराना, अब तो 3D प्रिंटर बनाएगा आपका मुजस्मा। मजीद जानने के लिए देखते हैं कराची से ये रिपोर्ट। प्रिंटर बनाता है वो शाहकार के लोग हैरान ही रह जाएं। यूं तो मोबाइल से हर कोई अपनी तस्वीरें लेता है, लेकिन अब टेक्नोलॉजी के मैदान में आ गया है 3D प्रिंटर, जिसमें तस्वीरें बनाने वाले को एक रिमोट के जरिए स्कैन किया जाता है, फिर कंप्यूटर में मखसूस कमांड के जरिए बनाया जाता है इसका 3D मॉडल। मोहम्मद अनस पाकिस्तान में 3D प्रिंटर की टेक्नोलॉजी मुतारिक कराने पर काम कर रहे हैं। यहाँ पे 3D सेल्फी को इंट्रोड्यूस कराने का मकसद ये है कि लोगों को बता सकें कि इस टेक्नोलॉजी से आप सिर्फ एक इंसान को नहीं बल्कि आप घर से लेके, गाड़ी से लेके, प्लेन से लेके, आप हार्ट वेल्व से लेके, एनीथिंग इज पॉसिबल। मुख्तलिफ मशीनों और मराहिल से गुजरने के बाद 2 से 3 घंटे में 3D तस्वीर तैयार हो जाएगी और फिर जिंदगी भर के लिए यादगार बन जाएगी। सेल्फीज तो हम खींचते रहते हैं अपनी फोन्स में, कैमराज में, ये 3D सेल्फी अपनी बनवाना काफ़ी मेमोरीज होंगी इसके साथ, यादगार चीज़ है, एक मिनी स्कल्पचर अपना बन गया है। स्कल्पचर जो ये सामने है इसमें और कुछ नहीं, सिर्फ कलर की कमी है। अनस के मुताबिक इस टेक्नोलॉजी की मदद से उन्होंने पाकिस्तान में पहली बार डायनासोर का ढांचा बनाया है। 3D प्रिंटर पाकिस्तान के कदीम वर्से को महफूज बनाने के लिए निहायत मौसर साबित हो सकता है। 70 सालों से वी आर इन द सिचुएशन ऑफ वॉर, और आप देखते हैं कि हमारे जो तारीखी मकामात हैं उनको टारगेट किया जा रहा होता है अक्सर। जो क्वेटा में एक हादसा पेश आया कायदे आजम रेजिडेंसी पे, तो वहाँ पे जितनी भी चीज़ें वहाँ पे जो यादगार थी, एक एसेट था पूरी नेशन का, वो वहाँ से ख़त्म हो गया। तो इस तरह के जो वाकयात हैं उनको प्रिवेंट करने के लिए जो ओरिजिनल चीज़ें हैं उनके रिप्लिकास बना लेने चाहिए। 3D प्रिंटर से बनने वाली चीज़ें देखकर लगता है कि इसमें लकड़ी इस्तेमाल की गई होगी, लेकिन इसमें इस्तेमाल होने वाला मटेरियल प्लास्टिक है जो बहुत मजबूत होता है। अनस का कहना है कि वो खुद इंजीनियरिंग पढ़ चुके हैं, इसलिए इंजीनियरिंग के तलबा को भी इस टेक्नोलॉजी से रोशनास करा रहे हैं। यही नहीं, वो सनअती और बिजनेस के शोबों में भी 3D प्रिंटर से मसनूआत तैयार करके नामवर कंपनियों को फायदा पहुंचा चुके हैं। कहते हैं कि खबरें तो भाई लोकल होती हैं, लेकिन जब हमारे और दुनिया भर के मसाइल एक से लगने लगे तो आंखें खुली रखनी चाहिए। पाकिस्तान और भारत के क्या पता कौन सी खबर आपके काम आ जाए। Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 सिर्फ आज न्यूज पर। और यहाँ अमेरिका में हैलोवीन के त्यौहार में अभी 5 दिन बाकी हैं, लेकिन उससे लाजम मलजूम पम्पकिंस या कद्दू हर तरफ देखे जा सकते हैं। शायद ये वाहिद त्यौहार है जब पम्पकिंस को खाने के साथ साथ सजावट के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन न्यूयॉर्क के एक रिहायशी अश्रिता फ्रीमैन ने पम्पकिंस को एक वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने के लिए इस्तेमाल किया। ये रिकॉर्ड उन्होंने अपने घर के सहन में 1 मिनट में 31 पम्पकिंस को हथौड़े से तोड़कर कायम किया। इससे पहले गिनीस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में 1 मिनट में 15 पम्पकिंस तोड़ने का रिकॉर्ड शामिल था। तोड़े गए पम्पकिन से पायस बनाई गई बड़ी मजेदार किस्म की, और अश्रिता का कहना है कि उनके पास गिनीस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी सबसे ज्यादा रिकॉर्ड रखने का रिकॉर्ड है। तो काफी बिजी रखते हैं अपने आप को। Well, ये था हमारा आज का व्यू 360। आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। फीडबैक के लिए आइए हमारे फेसबुक पेज पर, एड्रेस है facebook.com/voaurdu, और ट्विटर पे हमारा हैंडल है @urduvoa। सारे जमान को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।